फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की दौरा अमरीका में कामयाब। मिलिट्री डिप्लोमेसी, भारत का दहशतगर्दाना चेहरा एक बार फिर बेनकाब हो गया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक BLA और मजीद ब्रिगेड को दहशतगर्द तंजीमें करार देना फील्ड मार्शल की काविशों का मजहर है। हालिया अमरीकी फैसला पाकिस्तान के मौक़िफ़ की आलमी सतह पर तौसीक है। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ ने फितनाल हिंदुस्तान के साथ बराह रास्त रवाबित कायम रखे। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए फितनाल हिंदुस्तान को माली इमदाद दी। जख्मी दहशतगर्दों का भारत में इलाज किया जाता है। कुलभूषण यादव की गिरफ्तारी भारतीय रियासती दहशतगर्दी का वाज़ेह सबूत है। भारत के दहशतगर्दाना अज़ाइम न सिर्फ खित्ते बल्कि आलमी अमन के लिए भी खतरा है। पाकिस्तान की सिफारती महाज पर बड़ी कामयाबी, अमरीका ने BLA और मजीद ब्रिगेड ग्रुप को दहशतगर्द तंजीम करार दे दिया। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो कहते हैं पाकिस्तान में बेगुनाह शहरियों, सिक्योरिटी फोर्सेस और इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले हुए। BLA और मजीद ब्रिगेड ग्रुप के हमलों से शदीद जानी नुकसान हुआ। दोनों को दहशतगर्द तंजीमों की फहरिस्त में शामिल कर दिया। कलअदम BLA ने 2024 में कराची एयरपोर्ट गवादर पोर्ट पर खुदकुश हमलों की जिम्मेदारी कबूल की। 2025 में जाफर एक्सप्रेस हाईजैकिंग और 31 अफराद के कत्ल का एतराफ़ किया। ट्रेन हाईजैकिंग में 300 से ज़ायद मुसाफिर यरगमाल बनाए गए। दहशतगर्द तंजीमों की नामजदगी उनकी माली और लॉजिस्टिक मुआविनत ख़त्म करने का मौसर तरीका है। अमरीका दहशतगर्दी के खिलाफ किसी किस्म की नरमी नहीं बरतेगा। अमेरिका का BLA और मजीद ब्रिगेड को दहशतगर्द करार देना पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी है। दूसरे ममालिक भी इन तंजीमों को दहशतगर्द करार दे सकते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की हैदराबाद में मीडिया से गुफ्तगू कहा कि ये दहशतगर्द तंजीमें बेगुनाह शहरियों को शहीद करती हैं। पाक भारत जंग में BLA और मजीद ब्रिगेड ने खुलकर मोदी को सपोर्ट किया। हमारी कोशिश होनी चाहिए अक़वाम मुत्तहिदा से इन तंजीमों को दहशतगर्द करार दिलवाएं। पाबंदी से दहशतगर्दों को भारतीय सहूलतकारी रोकने में मदद मिलेगी। भारत पर सबसे ज्यादा टैरिफ लगाने पर ट्रंप का शुक्रिया। यूरोपीय यूनियन भी कह रही है भारत पर पाबंदियां लगाएंगे। बिलावल भुट्टो ने मजीद कहा कि जंग में शिकस्त के बाद भारत बौखलाहट का शिकार है। पाकिस्तान ने ऐसी मार मारी, भारत अब तक होश में नहीं आ रहा। पानी रोकना भारत का बुज़दिलाना इक़दाम है। मुत्तहिद होकर मोदी की आबी जारहियत का भी मुकाबला करेंगे। बिलावल भुट्टो ने 27वीं आईनी तरमीम की बातें बेबुनियाद करार दे दी। हुकूमत से फौरी तौर पर नेशनल फाइनेंस कमीशन का इजलास बुलाकर नया NFC अवार्ड जारी करने का मुतालबा कर दिया। गिलगित में दरियाए हुंजा एक बार फिर भिपर गया। गुलमत और गोजल के मकाम पर सैलाबी रैलों ने तबाही मचा दी। 50 से ज्यादा मजदूर जद में आने से बाल बाल बच गए। शाहराह रेशम पर लैंडस्लाइडिंग, बड़े बड़े पत्थर गिरने से मुतअद्दिद मकामात पर रास्ते बंद, कई मुसाफिर फंस गए। तर्जुमान GB हुकूमत फैजुल्लाह फिराक का कहना है कि गिलगित बल्तिस्तान बदतरीन सैलाबी तबाहियों से दो चार है। सैलाबी रैलों से वाटर चैनल्स, खड़ी फसलों और मकानात को शदीद नुकसान पहुंचा। शिगर में ज़रई अराजी और दरख्त रैलों में बह गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म की गिलगित बल्तिस्तान में 100 मेगावाट सोलर मंसूबा 1 साल में मुकम्मल करने की हिदायत। शहबाज शरीफ कहते हैं सोलर मंसूबे की खुद निगरानी करूंगा। कम लागत माहौल दोस्त बिजली फराहमी के लिए मंसूबा तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल किया जाएगा। GB के लोगों को 18 से 20 घंटे की लोड शेडिंग से निजात और दूर दराज इलाकों में बिजली की फराहमी के लिए सोलराइजेशन सबसे मौजू हल है। दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म को बारिशों और सैलाब के मुतासरीन के लिए जारी इमदादी सरगर्मियों पर ब्रीफिंग। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा सैलाब मुतासरीन की मदद और बहाली में NDMA सूबों से ताउन मरबूत बनाए। सेनेट में शहरी रहमान की तकरीर के दौरान अपोजिशन अरकान का एहतजाज। नशस्तों से उठकर चेयरमैन डाइस के सामने जमा हुए, फिर वॉकआउट कर गए। शहरी रहमान बोली PTI की हुकूमत में सारे दोस्त मुल्क पाकिस्तान से दूर हुए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो समेत हम सब सिफारतकारी के महाज पर सरगर्म हैं। हुकूमत की मुआशी और सिफारती कामयाबियाँ हजम नहीं हो रही। सेनेटर अली जफर ने कहा कि हालिया दिनों में मुल्की सियासी और अदालती तारीख में बदतरीन फैसले किए गए। हमारे वर्कर्स को झूठे मुकदमात में सजाएं सुनाई गई। फैसलों के बाद फौरन इलेक्शन कमीशन ने अरकान को नाअहल कर दिया। इजलास में वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ बोले इलेक्शन कमीशन ने नाअहली का फैसला दिया तो उसकी वजूहात भी बयान की। किसी मुजरिम को रिलीफ देना अदालतों का काम है। हम या कोई और कानून को बाईपास नहीं कर सकता।
اسپیکر قومی اسمبلی کی پی ٹی آئی کو مذاکرات کی دعوت، اسپیکر ایاز صادق کی زیر صدارت ایوان زیریں کا اجلاس، پی ٹی آئی رہنماؤں نے بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہ کرانے کا معاملہ اٹھا دیا، اسد کیسر اور عامر ڈوگر نے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کے رویے سے آگاہ کیا، وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ اپوزیشن ہمارے ساتھ بیٹھ کر بات کر لے، سیاست کا حسن بیٹھ کر بات کرنے میں ہے۔ اس موقع پر اسپیکر ایاز صادق نے کہا کہ اپوزیشن کے 2 ارکان حکومتی وزراء اور نوید قمر کے ساتھ بیٹھ کر اس مسئلے پر بات کر لیں۔ پی ٹی آئی ارکان کی ایوان میں نعرے بازی، اجلاس کا بائیکاٹ کر دیا۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کا قومی اسمبلی کے باہر اسمبلی لگانے کا اعلان، پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا ٹاک میں اسد قیصر نے کہا کہ آج ہم نے 1 پوائنٹ ایجنڈے پر اسمبلی اجلاس کا بائیکاٹ کیا، ہماری بانی پی ٹی آئی سے جلد ملاقات نہیں کرائی جا رہی، آج بانی پی ٹی آئی کی بہنوں اور پارٹی رہنماؤں سے ملاقات نہ ہوئی تو کل پھر سے بائیکاٹ ہوگا، کل قومی اسمبلی کے باہر اجلاس ہوگا۔ علی محمد خان بولے بانی پی ٹی آئی سابق وزیر اعظم ہیں، انہیں عام قیدی کے مطابق بھی حقوق نہیں مل رہے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی چیف جسٹس یحییٰ آفریدی سے سپریم کورٹ میں ملاقات، انصاف تک رسائی بہتر بنانے اور عدالتی نظام کو جدید بنانے پر تبادلہ خیال۔ چیف جسٹس نے ٹیکس سے متعلق مقدمات کی درجہ بندی اور ٹیکنالوجی پر مبنی اصلاحات پر روشنی ڈالی، متبادل تنازع حل نظام کی کامیابی کے لیے حکومتی تعاون کی ضرورت پر زور دیا۔ 9 مئی جلاؤ گھراؤ مقدمات میں انسداد دہشت گردی عدالت کا فیصلہ، ڈاکٹر یاسمین راشد عمر سرفراز چیمہ کی جائیدادیں ضبط کرنے کا حکم، میاں محمود الرشید اور اعجاز چودھری کی جائیدادیں بھی ضبط ہوں گی۔ عدالت نے سزا یافتہ مجرموں کے جیل وارنٹ جاری کر دیے، چاروں ملزمان کو 10 سال قید اور 6 لاکھ روپے جرمانے کی سزا۔ ملزمان کے خلاف تھانہ شادمان، تھانہ سرور روڈ میں مقدمات درج ہیں۔ عدالت نے گزشتہ روز ملزمان کے خلاف دونوں کیسز کا فیصلہ سنایا تھا۔ عدالت کا شاہ محمود قریشی کو رہا کرنے کا حکم، سپرنٹینڈنٹ جیل کو مراسلہ بھی جاری۔ سینٹ اور قومی اسمبلی میں نئے اپوزیشن لیڈرز کی تقرری روکنے کا حکم، پشاور ہائی کورٹ میں عمر ایوب اور شبلی فراز کی نااہلی کے خلاف درخواست کی سماعت، عدالت نے الیکشن کمیشن کو عمر ایوب اور شبلی فراز کے خلاف مزید کارروائی سے روک دیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی کو نئے اپوزیشن لیڈر کے تقرر سے بھی روک دیا، چیئرمین سینٹ کو بھی اپوزیشن لیڈر کے تقرر سے روک دیا، مزید سماعت 15 اگست تک ملتوی۔ سپریم کورٹ میں بانی پی ٹی آئی کی ضمانت کی درخواستوں پر سماعت، عدالت نے بانی پی ٹی آئی کی درخواستوں پر پروسیکیوشن کو نوٹسز جاری کر دیے۔ چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی نے دوران سماعت ریمارکس دیے کہ پروسیکیوشن ہائی کورٹ فیصلے میں دی گئی آبزرویشنز پر تیاری کرے، یا ضمانت کے مقدمے میں فائنل فائنڈنگز دی جا سکتی ہیں۔ ہائی کورٹ کے فیصلے میں حتمی فائنڈنگز دی گئی ہیں، ہم کیس کے میرٹ پر بات نہیں کریں گے، اگر سپریم کورٹ نے کیس میرٹ پر بات کی تو ٹرائل متاثر ہوگا۔ کیس کی مزید سماعت 19 اگست کو ہوگی۔ بانی پی ٹی آئی کے 9 مئی کیس میں سپریم کورٹ آئے تھے، اپیلیں اگلے ہفتے کے لیے لگ گئی ہیں۔ عدالت کے باہر علیمہ خان کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں القادر کی اپیل نہیں لگ رہی، شکر ہے سپریم کورٹ نے 19 اگست کی تاریخ دی ہے، جھوٹی گواہیوں پر FIRs درج کی گئی ہیں، عدالتیں ان کیسز میں سزاؤں کو غیر قانونی قرار دیں۔ جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کے پیچھے پوری قوم متحد ہے، 14 اگست کو پوری قوم باہر ہوگی، یہ جشن کا دن ہے، احتجاج کا دن نہیں۔ امریکہ میں ایک اور طیارے کو حادثہ، ریاست مونٹانا میں ہوائی اڈے پر طیارہ دوسرے طیارے سے ٹکرا گیا، حادثے میں متعدد طیارے جل کر راکھ ہو گئے، خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ادھر ریاست ٹیکساس کے شہر آسٹن میں فائرنگ سے 3 افراد ہلاک، پولیس نے حملہ آور کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق 32 سالہ حملہ آور نے پارکنگ لاٹ میں فائرنگ کے بعد گاڑی چوری کر کے فرار ہونے کی کوشش کی۔